मुसलमानों की तादाद 2 अरब, उसके बाद 8 अरब कौन लोग? गैर मुस्लिम, मुशरिक, क्रिश्चियन, जैन, बौद्ध, वो लोग हैं। जुडाइज्म, यहूद और नसारा, भारत में जैन धर्म के लोग, भारत में बुद्धिस्ट लोग, भारत में आदिवासी लोग, और आपके झारखंड की सरजमीन पर आदिवासी, संथाल, दलित, निचले तबके शूद्र जिसको कहा जाता है, शूद्रो ब्राह्मण तामिति ब्राह्मण चैति शूद्र ताम क्षेत्र याति वितरत्वम विघाद्विचम तथे चचा। शूद्र निचले तबके के लोग। मुसलमान कितने हैं? सिर्फ 2 अरब। पूरी दुनिया में और इंसान कितने हैं? 8 अरब। तो रहमतुल लिल आलमीन में क्या मोहम्मद रहमत है, मेहरबान कृपा है सिर्फ मुसलमानों पर? और जो 8 अरब लोग हैं जो डिसबिलीवर हैं, जो मुशरिकाना, जो काफिराना जिंदगी गुजार रहे हैं, क्या उनके ऊपर क्या रहमतुल लिल आलमीन उनको शामिल नहीं होता है? सब पर होता है। एक सवाल किया था एक अंग्रेज औरत ने एक बड़े राइटर से, कहा कि बताओ तुम मुसलमान हो, तुम्हारे नबी को अल्लाह ने कुरान में कहा कि मोहम्मद रहमतुल लिल आलमीन है, तो क्या सिर्फ मुसलमानों के लिए रहमतुल लिल आलमीन है कि तमाम कायनात के इंसानों के लिए मोहम्मद रहमतुल लिल आलमीन है? एशिया महाद्वीप के लिए मोहम्मद रहमतुल लिल आलमीन है। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए ही रहमतुल लिल आलमीन है? सिर्फ मुसलमानों के लिए है कि और भी दूसरे धर्म के लोगों के लिए रहमतुल लिल आलमीन है? इस बात को हमें समझना। उस औरत ने ये सवाल किया, उस एक मुस्लिम राइटर से जवाब नहीं बन पाया, लेकिन ये बात बिल्कुल तय है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह रहमतुल लिल आलमीन सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, बल्कि टू द एंटायर वर्ल्ड, फॉर ऑल मैनकाइंड ऑफ द वर्ल्ड। पूरी दुनिया के इंसानों के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह को रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा। वो कैसे? जो भी मोहम्मद के तरीके को अपनाएगा, जो भी रसूलुल्लाह के तरीके को अपनाएगा, वो दुनिया में जरूर कामयाब होगा। दुनिया में अगर मुशरिक काफिर है तो मरने के बाद जन्नत नहीं जाएगा, लेकिन दुनिया में जरूर कामयाब होगा, इसलिए कि तरीका उसने मोहम्मद रसूलुल्लाह का अपनाया है। मेरे भाइयों, हम ये चीज नहीं जानते। क्यों नहीं जानते? क्योंकि हमारे बीच एक चीज की बहुत बड़ी कमी। वो कौन सी चीज की कमी? वो एजुकेशन की, वो तालीम की कमी। मैंने खुतबे के अंदर एक जुमला 2 लाइन पढ़ा था मैंने, और कहा था कि द प्राइमरी एम ऑफ एजुकेशन इज टू प्रिपेयर एंड टू क्वालिफाई द न्यू जनरेशन फॉर पार्टिसिपेशन इन द डेवलपमेंट कल्चरल सोसाइटी। अगर आपके बच्चों में तालीम होगी, अगर आपका बच्चा जानकार होगा, तो आपका बच्चा बता सकेगा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, who was the last prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, what is the meaning of rahmatul lil alamin? Is it only for the Muslim community? Yeah, is it for all creatures of the world? सिर्फ मुसलमानों के लिए नबी आए थे रहमत बनकर, या पूरी दुनिया के इंसानों के लिए रहमत बनकर आए थे? भारत जैसी धरती में फिरका परस्त ताकतों के बागडोर जिनके हाथों में है, क्या मोहम्मद उनके लिए भी रहमत बनकर आए थे कि नहीं आए थे? क्या मोहन भागवत जी के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह रहमतुल लिल आलमीन नहीं है? क्या हमारे भारत के पीएम के लिए नहीं है? क्या हमारे वजीर दाखिला के लिए नहीं है? क्या हमारे झारखंड के नेताओं के लिए नहीं है? क्या अमेरिका और फ्रांस और ईरान, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड और ब्रिटानिया, इंग्लैंड, लंदन वालों के लिए मोहम्मद रहमतुल लिल आलमीन नहीं है? ये कब जानेंगे? When we will be educated,
جب ہم جانیں گے کہ اپنے نبی کے بارے میں، اپنے قرآن کے بارے میں، اپنے احادیث کے بارے میں، that time definitely you will explain about the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Introduction speeches of the Muhammad sallallahu alayhi wa sallam by رینڈ پال، ایک بہت بڑا کرسچن رائٹر ہے. اس نے اپنی کتاب میں لکھا، اس نے کہا there is a first revolution came to the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam and he heard them. محمد نے ان کو سنا، اللہ کے اس پیغام کو سنا محمد نے. اسپوکن بائی این اینجلس، جو فرشتے کے ذریعے سے بات کی گئی تھی. اس کے بعد پھر فرام دا ہیون، جنت سے یعنی اللہ کی طرف سے ایک جانکاری دی گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. تب جا کر پتا چلا کہ جبرائیل کون، تب جا کر پتا چلا کہ اس دنیا کی حقیقت کیا ہے. اگر آپ کو جانکاری نہیں ہے، اگر آپ نہیں جانتے ہیں اپنے دھرم کے تعلق سے، شریعت کے تعلق سے، تو میں آپ کو یہ بتا دوں، نہ تو آپ دینی اعتبار سے ترقی کر سکتے ہیں، نہ ہی دنیاوی اعتبار سے آپ ترقی کر سکتے ہیں. Therefore you must to educate your child and children. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو، نئی جنریشن کو تعلیم دیں. اگر ہم نے اپنے بچوں کو تعلیم نہیں دی، صرف ماس اور گوشت کھانے پر رہ گئے، مچھلی کھانے پر رہ گئے، تو ایک بات یاد رکھنا، آنے والا وقت اتنا خطرناک ہے کہ بھارت کی دھرتی میں، اسی کی زمین پر آپ کے بچوں کے لیے قبر کھودنے کی تیاری کی جا رہی. اگر آپ کا بچہ پڑھا لکھا ہوگا تو آپ کا بچہ سامنے جوڈیشری کے سامنے، عدالت کے سامنے کھڑے ہو کر وکالت کرے گا. وہ کہے گا کہ ہم مسلمان ہیں، ہم قرآن پڑھنا جانتے ہیں. جب مسلمان کی بات آئے گی تو ہم قرآن پڑھ کر سنائیں گے، لیکن جب بھارت کی بات آئے گی، جب ہم بھارتی بنیں گے تو اس وقت ہم بھارت کا سنویدھان پڑھ کر سنائیں گے. لیکن یہ جب ہوگا جب ہم اپنے بچوں کو تعلیم دیں، جبھی ہمیں پتا چلے گا واٹ از دا ریئل میننگ آف رحمت للعالمین. کیا مطلب ہے رحمت للعالمین کا؟ اس انگریز، اس لیڈی عورت کا سوال اتنا اچھا تھا کہ آپ کو میں وہ چیز سنانے جا رہا ہوں. اس عورت نے اس رائٹر سے پوچھا کہ بتائیے کہ محمد رحمت صرف مسلمانوں کے لیے تھے کہ تمام دنیا کے انسانوں کے؟ اگر تمام دنیا کے انسانوں کے لیے رحمت تھے تو کیسے ہو سکتا ہے؟ کرسچن تو محمد کو مانتے نہیں، یہودی تو مانتے نہیں، جین تو مانتے نہیں، بودھ تو مانتے نہیں، بھارت کے اندر برہمن لوگ نہیں مانتے. برہمن لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم برہما جی کے سر سے پیدا ہوئے، حالانکہ برہما جی کے سر سے کوئی پیدا نہیں ہوا، سب ایک ماں باپ کے سنتان. شودرو برہمن تامتی برہمن چیتی شودر تام چھیتریو یاتی وترتوم وگھادویشچیم تتھے چچا س ایک ایوا ترپتی. یا جتنے بھی لوگ ہیں سب ایک ماں باپ کے سنتان، جتنے بھی لوگ ہیں سب ایک ماں باپ کے سنتان. اللہ created the every mankind, every man and woman from only one and two bodies, the one of Hazrat Adam and one of them Amma Hawa. ان دو سے یہ دنیا کی آبادی چلی. میرے بھائیوں، ایک ماں باپ کے سنتان سے، برہمن ہو، مسلم ہو، سید ہو، انصاری ہو، پٹھان ہو، شودر ہو، چھیتری ہو، ویشیہ ہو، کوئی بھی ہو، ایک اللہ نے سب کو پیدا کیا، ایک اللہ نے پیدا کیا. تو اب اس دیش میں سپوز دیٹ ہمارے برہمن بھائی، ہمارے ہندو بھائی محمد کو نہیں مانتے،
उन के लाए हुए संविधान को नहीं मानते, उन पे अवतरित कुरान को नहीं मानते। हालांकि मोहम्मद रसूलुल्लाह को आखिरी नबी बताया गया। कहाँ बताया गया? रका बरस से अल्लो अल्लामा अल्लो यज्ञेन हुत हुतवा अल्लो सूर्य चंद्र सर्व नक्षत्र। मोहम्मद के बारे में कहा गया, उपनिषद के अंदर कहा गया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह आखिरी नबी। कुरान में कहा मा काना मोहम्मदुन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबिय्यीन, कि मोहम्मद रसूलुल्लाह आखिरी नबी थे। जो बात कुरान में कही गई वही बात उपनिषद में कही गई। लेकिन हमारे सनातन धर्मी भाई से पूछिए, आज मोहन भागवत जी का एक बयान बहुत अच्छा आया। उन्होंने कहा कि हम इस भारत को अखंड भारत बनाने वाले, यानी पाकिस्तान को, बांग्लादेश को, श्रीलंका को जोड़ने वाले। ये जुड़ेंगे कैसे? तलवारों के आधार पर नहीं। बहुत अच्छा बयान लगा। अल्लाह करे कि अल्लाह उनको हिदायत की तौफीक दे दे, अल्लाह उसको समझ दे दे। उन्होंने कहा कि हम सनातन धर्म के जरिए से जोड़ेंगे सबको। सनातन मतलब आसमान से जमीन पर आने वाला धर्म से जोड़ेंगे। और आसमान से जमीन पर कौन सा धर्म आया मुसलमानों? इस्लाम धर्म आया। उन्होंने कहा कि हम इसको पूरे जजीरे को, एशिया महाद्वीप को हम अखंड भारत बनाएंगे, यानी एक भारत बनाएंगे। बहुत अच्छा बयान था, हम उनके बयान का सम्मान करते हैं। तो लेकिन कुछ लोग हैं क्या कहते हैं? वी डोंट फॉलो द मेथड ऑफ द लास्ट प्रॉफिट। हम मोहम्मद रसूलुल्लाह के कानून को क्यों माने, उनके संविधान को क्यों माने? नहीं मानेंगे जी, इसलिए कि मोहम्मद तो सिर्फ मुसलमानों के नबी हैं। मोहम्मद तो सिर्फ मुसलमानों के लिए आए, कलिमे की तबलीग की उन्होंने, और उन्होंने जंगें लड़ी है। देयरफॉर आई हेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो ये बात कहते हैं कि हम मोहम्मद से नफरत करते हैं। साफ भारत के अंदर क्रिश्चियन, जैन, बौद्ध और भी सनातन धर्मी, यहाँ तक कि हमारे दलित भाई भी, यहाँ तक कि आदिवासी भाई भी, वो भी कहते हैं कि वी डोंट फॉलो मोहम्मद, हम मोहम्मद को नहीं मानते। ये कहते हैं वो इस बात को। लेकिन अल्लाह ने क्या कहा? रहमतुल लिल आलमीन, हम मोहम्मद को रहमत बनाकर भेज रहे हैं। यानी मोहम्मद रसूलुल्लाह को जो शरीयत दी गई है, जो तरीका रसूलुल्लाह का होगा, जो भी आदमी उस तरीके को अपनाएगा वो दुनिया की बड़ी बड़ी परेशानियों से महफूज रहेगा। कैसे? सपोज दैट आप, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा जब तुम वजू करने जाते हो, जब तुम नमाज का इरादा करते हो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाति फग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम, अपने मुंह को धो, अपने हाथ को धो। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने 1450 साल पहले कुरानी जुबान के जरिए से लोगों को बताया कि ऐ लोगों, हाथ धोया करो। वाई आई वॉश माई हैंड्स, क्यों हम अपने हाथों को धोएं? मोहम्मद रसूलुल्लाह दिन में 5 दफा, 6 दफा, 7 दफा जब भी वो इस्तिंजा में जाते थे तो फिर हाथ साफ करते थे। वॉश योर हैंड्स, हाथ धोते। क्यों? ताकि कीटाणु, ताकि बीमारियां ना फैले। हम अगर इसकी तबलीग करते थे कि लोगों अपने हाथ को धो साबुन से, अपने हाथ को धो मट्टी से, तो लोग क्या बोलते? क्यों धोए? हम कहते थे कि मोहम्मद रसूलुल्लाह का तरीका है, धोगे तो जन्नत में जाओगे, और मोहम्मद को माने बगैर तो जन्नत जा नहीं सकते। यहाँ ना पक्ष बातें कुछ राखो, वैद पुराण संत मत भाको, तब लक जो सुंदरम चाहे कोई, बिना मोहम्मद पार न कोई। मोहम्मद को माने बगैर कौन किसका बेड़ा पार लगा है? तुलसीदास ने तो यही लिखा, किसी का नहीं पार लगा, तो मानना तो पड़ेगा। तो बोलते हाँ, हम मोहम्मद के तरीके को अपनाएंगे। मोहम्मद को तो हम दुश्मन मानते हैं। बहुत से लोग बोले दुश्मन मानते, कौन? काफिर लोग, मुशरिक लोग यही बोलते हैं, वो तो मोहम्मद को नहीं मानते। वी डोंट फॉलो मोहम्मद एंड वी डोंट वांट टू एक्सेप्ट एनी मैसेज ऑफ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हम मोहम्मद के किसी मैसेज को मानने के लिए तैयार नहीं है।
تو ہم ہاتھ کیوں دھوئے جی؟ اچھا نہیں دھوگے ہاتھ؟ ارے ہاتھ دھوگے تو کیا بگڑ جائے گا؟ تمہارے ہاتھ کی صفائی ہوگی؟ نہیں جی نہیں مانیں گے۔ تو اللہ نے کہا اچھا نہیں مانو گے، ہم نے قرآن میں کہا رحمت للعالمین بنا کر محمد کو بھیجے ہیں، ان کا جو جو طریقہ ہوگا اپناؤ گے تو بیماریوں سے محفوظ رہو گے۔ تو لوگوں نے کہا کہ ہم نہیں مانیں گے۔ اللہ نے کہا کہ نہیں مانو گے تو پچھتاؤ گے۔ کیسے پچھتاؤ گے؟ نہیں مانو گے، تمہیں ماننا پڑے گا، تمہارے نانا کو ماننا پڑے گا، تمہارے گرو کو ماننا پڑے گا، تمہارے دادا کو ماننا پڑے گا، چین کو ماننا پڑے گا، امریکہ کو ماننا پڑے گا، جاپان کو ماننا پڑے گا، انگلینڈ کو ماننا پڑے گا، اٹلی کو ماننا پڑے گا، اسپین کو ماننا پڑے گا، یوکرین کو ماننا پڑے گا، گویا کہ پوری دنیا کو ماننا پڑے گا کہ ہاتھ دھونے سے فائدہ ہے۔ اگر نہیں تو سارے سیلیبریٹی کو ابھی لگایا، اللہ نے کرونا کو بھیج دیا کہ جاؤ، اور سب کو لگا دیا جاتا ہے کہ کرونا سے بچنا ہے تو ہاتھ دھو۔ ہم پہلے سے کہہ رہے تھے کہ ہاتھ دھو نبی کا طریقہ ہے تو نہیں مانے، کرونا نے کہہ دیا کہ اب تو تم کو ماننا پڑے گا کہ ہاتھ دھونے میں فائدہ ہے۔ اب ہاتھ دھونے پہ مجبور ہو گئے سب کے سب۔ اب ایسے نہیں بلکہ اب کس سے ڈیٹول سے کوئی دھو رہا ہے، کوئی ہینڈ سینیٹائز کر رہا ہے۔ یہ ہے دیکھو ہمارے نبی تو پہلے کہہ رہے تھے کہ ارے ہاتھ دھویا کرو۔ جب دن میں 5 وقت آدمی ہاتھ دھوئے گا، وضو کرے گا، منہ دھوئے گا تو کرونا اس کے قریب جائے گا؟ نہیں جائے گا۔ نہیں مانتے تھے نا پہلے، اب کس کو لگا دیا؟ امیتابھ بچن کو۔ امیتابھ بچن جی بھی کہہ رہے واش یور ہینڈز اینڈ ویئرنگ دا ماسک، منہ میں جابی بھی لگاؤ، ہاتھ بھی دھو۔ طریقہ کن کا ہے؟ محمد کا طریقہ تھا کہ نہیں تھا؟ محمد رسول اللہ نے بتایا تھا کہ نہیں بتایا تھا؟ اگر پہلے ہی مان لیتے، پہلے سے ہی ماسک لگاتے، پردے کے حکم پر عمل کرتے اور ہاتھ دھوتے تو کرونا سے تو بچ جاتے، لیکن نہیں، اپنی ہر دھرمی ہم جو چاہیں گے وہی ہوگا۔ تم کچھ نہیں کر سکتے پرکرتی کے سامنے، تم قدرت کے سامنے میں بے بس ہو۔